सवाल है हम बिस्तर का बेहतरीन तरीका क्या है? जवाब, वही तरीका अपनाएं जो शरीयत के मुताबिक हो और जिसमें दोनों को सुकून मिले। सवाल है क्या बीवी की तारीफ करनी चाहिए? जवाब, जी हाँ, इससे मोहब्बत बढ़ती है। सवाल है क्या खड़े होकर हम बिस्तरी जायज़ है? जवाब, मना नहीं, लेकिन बेहतर वो तरीका है जिसमें सुकून और राहत हो। सवाल है क्या हम बिस्तरी के दौरान गुस्सा करना दुरुस्त है? जवाब, नहीं, इससे नफ़रत पैदा होती है। सवाल है औरत कितने वक्त में लुत्फ़ हासिल करती है? जवाब, अमूमन 20 से 30 मिनट में। सवाल है ऐसी कौन सी चीज़ है जिसे दिखाने से औरत हम बिस्तरी के लिए राज़ी हो जाती है? जवाब, पैसे दिखाने का तसव्वुर गलत और गैर इखलाकी है। इस्लाम में ज़बरदस्ती या लालच से ताल्लुक़ बनाना हराम है। सवाल है क्या बीवी से पीछे से हम बिस्तरी करने से निकाह टूट जाता है? जवाब, निकाह नहीं टूटता, लेकिन ये अमल गुनाह कबीरा है। सवाल है क्या हम बिस्तरी के बाद आराम देना चाहिए? जवाब, जी हाँ, ख्याल रखना ज़रूरी है। सवाल है क्या ज़बरदस्ती हम बिस्तरी जायज़ है? जवाब, नहीं, ये गलत है। सवाल है अरब लोग हम बिस्तरी के लिए कहाँ जाते हैं? जवाब, ये काम बात है कि वो नरम जगह का इंतखाब करते हैं, जैसे रेत। सवाल है गर्म मिजाज औरत की एक निशानी क्या है? जवाब, ये अमूमी बातें हैं, हर इंसान मुख्तलिफ होता है। सवाल है क्या हम बिस्तरी में बीवी को खुश करने के लिए ज़्यादा वक्त दरकार होता है? जवाब, जी हाँ, औरत की फितरत में है कि वो ज़्यादा वक्त लेती है, इसलिए मर्द को जल्दी नहीं करनी चाहिए, बल्कि मोहब्बत और नरमी से पेश आना चाहिए। सवाल है क्या शौहर को हम बिस्तरी से पहले बीवी से पूछना चाहिए? जवाब, जी हाँ, बीवी की रज़ामंदी से लज़्ज़त और मोहब्बत बढ़ती है। सवाल है कौन सी बीमारी मर्द को नामर्द बना सकती है? जवाब, शुगर असरअंदाज हो सकती है। सवाल है औरत के फारिग होने की निशानियाँ क्या होती हैं? जवाब, जिस्म का ढीला होना, दिल की धड़कन तेज़ होना वगैरह। सवाल है क्या बीवी को शौहर से दुआ लेनी चाहिए? जवाब, जी हाँ, इसमें बरकत है। सवाल है क्या रज़ामंदी से हम बिस्तरी में ज़्यादा सवाब है? जवाब, जी हाँ, इसमें खुशी और मोहब्बत ज़्यादा होती है। सवाल है क्या बीवी नाराज़ हो तो शौहर खुश रह सकता है? जवाब, नहीं, दोनों की रज़ामंदी ज़रूरी है। सवाल है क्या शौहर पर लाजिम है कि बीवी को खुश करे? जवाब, जी हाँ, सिर्फ अपनी ख्वाहिश पूरी करना काफ़ी नहीं, बल्कि बीवी की खुशी भी ज़रूरी है। सवाल है क्या बीवी को बरहना देखना जायज़ है? जवाब, जी हाँ, मियाँ बीवी एक दूसरे के लिए जायज़ हैं। सवाल है क्या हम बिस्तरी से पहले पानी पिलाना मुस्तजिब है? जवाब, जी हाँ, इससे मोहब्बत में इजाफ़ा होता है। सवाल है क्या शौहर बीवी की तारीफ़ कर सकता है? जवाब, जी हाँ, तारीफ़ से औरत खुश होती है और मोहब्बत बढ़ती है। सवाल है क्या खुश मिजाजी ज़रूरी है? जवाब, जी हाँ, वरना दिल आज़ारी हो सकती है। सवाल है क्या बीवी की तबीयत देखकर हम बिस्तरी करनी चाहिए? जवाब, जी हाँ, बीवी का ख्याल रखना ज़रूरी है। सवाल है अगर बीवी इनकार करे तो क्या करना चाहिए? जवाब, सब्र करना चाहिए, ज़बरदस्ती नहीं करनी चाहिए। सवाल है क्या जल्दी करने से औरत नाराज़ होती है? जवाब, जी हाँ, औरत ज़्यादा वक्त चाहती है। सवाल है अगर बीवी बीमार हो तो क्या करना चाहिए? जवाब,
ہم بستری نہ کریں بلکہ اس کی دیکھ بھال کریں۔ سوال ہے بیوی کس بات سے زیادہ خوش ہوتی ہے؟ جواب تعریف اور محبت بھرے رویے سے۔ سوال ہے اسلام میں غسل کا حکم کس حالت میں دیا گیا ہے؟ جواب ناپاکی کی حالت میں۔ سوال ہے کس گناہ کرنے والے کی قربانی نہیں قبول ہوتی؟ جواب سود اور شراب پینے والے کی۔ سوال ہے بیوی کے ہونٹ چومنے سے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ جواب محبت بڑھتی ہے اور ذہنی سکون ملتا ہے۔ سوال ہے کیا میاں بیوی مذاق میں گالی دے سکتے ہیں؟ جواب نہیں، یہ درست عمل نہیں۔ سوال ہے کیا پیسے دے کر عورت سے ہم بستری کرنا جائز ہے؟ جواب نہیں، یہ حرام اور بڑا گناہ ہے۔ سوال ہے کس عمر کی عورت ہم بستری شوق سے کرتی ہے؟ جواب بڑی عمر کی عورت۔ سوال ہے عورت کی کون سی چیز چومنے سے مردانہ کمزوری ختم ہو جاتی ہے؟ جواب ہونٹ۔ سوال ہے کنواری عورت کے لیے ہاتھ سے جنسی عمل کرنا کیسا ہے؟ جواب ناجائز ہے۔ سوال ہے ہم بستری کے بعد بیوی شوہر کو کیوں نہیں بتاتی؟ جواب کیونکہ بیوی کو سکون ملتا ہے۔ سوال ہے شادی سے 3 دن پہلے دلہن کو کیا کرنے سے فائدہ ہوتا ہے؟ جواب جسم کی صفائی کرنے سے۔ سوال ہے شادی کی شوقین لڑکوں کو کیا نصیحت ہے؟ جواب بیوی کی خوشی اور جذبات کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ سوال ہے کیا عورت کو ہم بستری کے لیے تیار کرنا ضروری ہے؟ جواب جی ہاں، مردوں کو چاہیے کہ محبت، بات چیت اور نرمی سے بیوی کو آمادہ کریں۔ سوال ہے کیا ہم بستری کے بعد فوراً ٹھنڈی چیز کھانی چاہیے؟ جواب نہیں، اس سے نقصان ہو سکتا ہے۔ سوال ہے ہم بستری کے وقت اگر پیشاب آ جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ جواب بہتر ہے کہ پہلے پیشاب کر لیا جائے تاکہ سکون رہے۔ سوال ہے کیا بیوی کا خیال رکھنا محبت کا اظہار ہے؟ جواب جی ہاں، اس سے محبت بڑھتی ہے۔ سوال ہے کس جاندار کا دماغ سر کی بجائے جسم میں ہوتا ہے؟ جواب کاکروچ کا۔ سوال ہے کون سا گناہ کرنے والے انسان کے ساتھ نکاح کرنا منع ہے؟ جواب شراب پینے والے کے ساتھ۔ سوال ہے نیند میں خراٹے لینا کس بات کی علامت مانا جاتا ہے؟ جواب دماغی توازن کمزور ہونے کی۔ سوال ہے ہاتھ اور پاؤں کی رگیں نظر آنا کس بات کی علامت ہے؟ جواب خون کی روانی کم ہونا، جلد میں چربی کی مقدار کم ہونا یا جلد کا پتلا ہونا۔ نیز زیادہ ورزش اور گرمی کے اثرات سے بھی رگیں نمایاں ہو جاتی ہیں۔ سوال ہے کن گناہوں کے لیے شفاعت ہوگی؟ جواب کفر اور شرک کے علاوہ باقی تمام گناہوں کے لیے شفاعت ہو سکتی ہے۔ سوال ہے جس عورت کا شوہر فوت ہو جائے اس کی عدت کتنی ہوتی ہے؟ جواب 4 ماہ 10 دن۔ سوال ہے کون سا پرندہ اپنے کانوں سے دیکھتا ہے؟ جواب چمگادڑ۔ سوال ہے انسانی جسم کا کون سا حصہ موت کے بعد بھی کام کرتا ہے؟ جواب دماغ۔ سوال ہے سب سے زیادہ زندہ رہنے والا جانور کون سا ہے؟ جواب ہاتھی۔ سوال ہے اگر مرد جلد فارغ ہو جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ جواب مرد کو چاہیے کہ پہلے بیوی کو مکمل طور پر مطمئن کرے اور اس کے جذبات کا خیال رکھے۔